Hi students, welcome in lecture 4 of idioms and phrasal verbs. So let's start our lesson from idiom number 31. A wet blanket. रंग में बंग डालने वाला आदमी, दूसरों को बेहौसला करने वाला आदमी, ऐसा शख्स जो दूसरों के मामलात में पंगे ले रहा हो, जैसे कि ये हज़रत जो हैं इन दोनों के मामलात में पंगे ले रहे हैं, तो ऐसे शख्स को वेट ब्लैंकेट कहा जाता है। या ऐसा शख्स जो दूसरों को बेहौसला करता है, उनकी हौसला शिकनी करता है, उसको वेट ब्लैंकेट कहा जाता है। वो शख्स जो दूसरे के मामलात में अपनी टांग उड़ाता है, उसको वेट ब्लैंकेट कहा जाता है। तो लेट्स सी इट्स एग्जांपल। वी शुड encourage others and not to be a wet blanket. हमें दूसरों की हौसला अफजाई करनी चाहिए, ना कि उनको बेहौसला करें या उनकी हौसला शिकनी करें। हमें दूसरों के लिए एक वेट ब्लैंकेट साबित नहीं होना चाहिए, या दूसरों के मामलात में पंगे नहीं लेने चाहिए, रंग में भंग नहीं डालना चाहिए और अपने आप से काम रखना चाहिए। फिनिशिंग टच, आखिरी मराहल या नोक पलक का कोई भी काम जब कंप्लीट होने वाला होता है, उसकी जो आप फिनिशिंग करते हैं, तो उसके लिए हम फिनिशिंग टचेस का इडियम यूज़ करते हैं। तो लेट्स सी इट्स एग्जांपल। द फर्नीचर इज़ रेडी, वी आर टू गिव इट फिनिशिंग टचेस। फर्नीचर कंप्लीट हो चुका है, अभी हमने सिर्फ इसे जो है ना थोड़ी फिनिशिंग टचेस देना है। देखिए, आप शॉप के ऊपर जाते हैं या कोई काम जो आपने किसी को डिमांड के ऊपर कहा होता है और आप वहाँ पे शॉप पे पहुँचते हैं, तो वो शॉपकीपर आपसे कहता है जनाब आपका काम तो हो चुका है, बस थोड़ा सा जो है एक उसकी जो है ना आखिरी नोक पलक रह गई है, थोड़े फिनिशिंग टचेस रह गए हैं। या जैसे आप दर्जी के पास जाते हैं, कहता है जी बाजी आपके कपड़े तो सिल चुके हैं, बस थोड़ा सा जो है इनके ऊपर बटन लगाने रह गए, या बड़ी इस्त्री रह गई है उसको करने के लिए। इन सो फॉर एज, जहाँ तक, ये इस तरह के मीनिंग्स में इस्तेमाल होता है कि जहाँ किसी को कोई नॉलेज है या किसी को कोई बात पता है, तो उसके लिए हम ये इडियम यूज़ करते हैं इन सो फॉर एज। लेट्स सी इट्स एग्जांपल। इन सो फॉर एज आई नो ही इज़ अ गुड मैन, जहाँ तक मुझे पता है या जहाँ तक मेरे नॉलेज में है, तो ही इज़ अ गुड मैन। अ वाइट एलिफेंट, कोई कीमती चीज़ जो कि बेफ़ायदा हो, जैसे कि इन हज़रत ने एक वाइट एलिफेंट पाला हुआ है जो कि बस खाते जाते हैं और इनके किसी काम के नहीं है। एक तो बड़ी सारी बला उन्होंने ले ली है, उसको खिलाना भी उनको ज़्यादा पड़ रहा है और उसका कोई ख़ासा फ़ायदा भी नहीं है। लेट्स सी इट्स एग्जांपल। अ कार इज़ अ वाइट एलिफेंट फॉर अ पुअर मैन, एक कार जो है वो एक गरीब आदमी के लिए वाइट एलिफेंट की तरह ही है। उसके ऊपर इतने ज़्यादा वो अखराजात कर देगा, वो जितने ज़्यादा अखराजात करेगा उतना उसको शायद फ़ायदा ना मिले, और वो तो पेट्रोल ही इतनी खाएगी। और आजकल के जैसे हालात आ रहे हैं, लोग तो गाड़ियाँ छोड़ के साइकिल्स के ऊपर आ गए हैं, तो बल्कि वॉक के ऊपर आ गए हैं। तो ऐसा आदमी जो कि आजकल के ज़माने में जहाँ पे पेट्रोल जो है 150 के करीब पहुँचा हुआ है, तो वो गाड़ी ले लेगा पुअर मैन, तो उसके लिए तो ये जो गाड़ी है एक वाइट एलिफेंट ही साबित होगी। अ रेड लेटर डे, खुशी का दिन, ऐसा दिन जिससे आपको खुशी मिलती हो, उसको रेड लेटर डे कहा जाता है। आप कैलेंडर के ऊपर देखते हैं, वहाँ पे जिस जगह पे जिस डेट को रेड पहले से किया जाता है, तो जब आप उस डेट के ऊपर पहुँचते हैं तो आपको एक दिली सी खुशी पहुँचती है। उसकी वजूहत ये होती हैं कि उस दिन वो जो रेड लेटर वाला दिन होता है, उस दिन आपको छुट्टी होती है, और छुट्टी जैसी भी हो, जिस दिन भी हो, तो वो तो खुशी का एक दिन होता है। तो जब भी किसी खुशी के दिन के बारे में बात करनी हो, तो वो यूज़ द इडियम ऑफ अ रेड लेटर डे। तो लेट्स सी इट्स एग्जांपल। द 14th of August is a red letter day in the history of Pakistan, कि 14 अगस्त का दिन पाकिस्तान की तारीख के अंदर एक खुशी का दिन है, जिसको हम एक शान शान तरीके से मनाते हैं। अ मेडन स्पीच, पहली तकरीर, कोई भी शख्स, कोई भी आदमी जब अपनी पहली कोई स्पीच करता है, तो उसके लिए अ मेडन स्पीच का इडियम यूज़ किया जाता है।
ہی امپریس دا آڈینس بائی ہز میڈن اسپیچ. اس نے اپنی پہلی ہی تقریر سے اپنے جو سامعین تھے, اس کے سننے والے تھے, ان کو اس نے امپریس کر دیا. اور آڈینس کو اپنی میڈن اسپیچ سے ہی امپریس کرنا بہت بڑی کوالٹی ہے. اور آپ میں سے جن کو کوئی واسطہ پڑا ہوگا اس طرح کی اسپیچ کرنے کا, دے نو ویری ویل کہ اگر کوئی شخص اپنی پہلی ہی یا میڈن اسپیچ کے اندر امپریس کر لیتا ہے تو وہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہوتا ہے. بلیک شیپ, برے کردار والا آدمی, ایسا شخص ہے جس کا کردار برا ہو یا جگہ چھپا ہو, یا وہ کہتے ہیں کالی بھیڑ, تو اس کے لیے بلیک شیپ کا ایڈیم یوز کیا جاتا ہے. یو کین سی ہیئر دیٹ دیر آر مینی شیپ بٹ دیر از آلسو پریزنٹ اے بلیک شیپ. اور یہ بلیک شیپ جو ہے بدمزگی پیدا کر رہی ہے. اور کسی بھی جگہ پہ اگر کوئی بلیک شیپ ہو, کوئی ایسا جو ہے نا کالی بھیڑ موجود ہو, ایسا شخص ہے جس کی کوالٹیز یہ بلیک شیپ والی ہوں, تو وہ اس ساری جگہ کو گندا کر دیتا ہے. لیٹس سی اٹس ایگزامپل, وی شوڈ بی اویئر آف اے بلیک شیپ ان اور کمپنی. ہمیں اپنی کمپنی کے اندر موجود کالی بھیڑوں کو جو ہے دیکھنا یا ان سے ہمیں خبردار رہنا چاہیے. ان ونز گڈ بکس, کسی کی نظر میں اچھا ہونا. اور نارملی لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ اپنے باس کی نظر میں وہ جو ہے وہ ذرا اچھے ہوں. تو یہ انہی لوگوں کے لیے جو اچھے ہوتے ہیں اپنی باس کی نظر میں, اپنے آفیسر کی نظر میں یا بڑوں کی نظر میں, تو وی یوز دا ایڈیم ان ون گڈ بکس. تو لیٹس سی اٹس ایگزامپل, ہی از ان ہز آفیسرز گڈ بکس, کہ وہ اپنے آفیسر کی نظروں میں بہت اچھا آدمی ہے یا بہت اچھا جو ہے اس کا سبارڈینیٹ ہے. انڈر اے کلاؤڈ, اگر کوئی شخص برے حالات کے اندر پھنسا ہوا ہو, اس کے اوپر برے دن چل رہے ہوں, جیسے کہ یہ مصوف آپ کے سامنے کھڑے ہیں, بیچارے بارش کے اندر کھڑے ہیں, وہ ان کا لٹکا ہوا ہے, بری حالت ان کی ہوئی ہے. تو جو بھی شخص برے حالات کو فیس کر رہا ہوتا ہے, مائٹ بی پاسبل وہ بزنس کے ہو سکتے ہیں یا لائف کے ہو سکتے ہیں, تو وہ یوز ایڈیم آف انڈر اے کلاؤڈ, برے حالات میں. لیٹس سی اٹس ایگزامپل, آل ہز فرینڈز لیفٹ ہم وین ہی واز انڈر اے کلاؤڈ. جب وہ برے حالات میں پھنسا ہوا تھا, جب وہ انڈر اے کلاؤڈ تھا, تو اس کے سارے دوست اس کو چھوڑ کے چلے گئے. تو اگر آپ کے دوست آپ کو انڈر اے کلاؤڈ میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تو پھر وہ تو آپ کے دوست نہ ہوئے. ہیڈ اور ہیز, جلدی سے یا مکمل طور پر. کوئی بھی کام جو وہ جلدی سے کیا جاتا ہے اس کے لیے ہیڈ اور ہیز کا ایڈیم یوز کیا جاتا ہے. تو لیٹس سی اٹس ایگزامپل, سینگ می ہی رین اوے ہیڈ اور ہیلز. اس نے جب مجھے دیکھا تو اپنے پاؤں سر کے اوپر رکھے اور بھاگ کھڑا ہوا, یا وہ جلدی سے بھاگ گیا. دوسری ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اس ایڈیم کو بطور کمپلیٹلی کے میننگز میں بھی استعمال کیا جاتا ہے, کہ جیسے کہتے ہیں سر تاپا, ہی از ان لو ود ہر ہیڈ اور ہیز, کہ وہ اس کے ساتھ مکمل طور پر محبت میں مبتلا ہے. Hope so you are enjoying these lectures. Let's give me your feedback and also subscribe so that you can get my next lectures in time. Thank you.